नजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन और नाज़रीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नात पाक का एक शेर, जैसा कि नात पाक को आपने सुनी भी होगी वीडियोज़ में, कि खाक मुझ में कमाल रखा है, खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है। और मुस्तफ़ा की शबी हुसैन व हसन, मुस्तफ़ा की शबी हुसैन व हसन, नाम पर्दे में आल रखा है, नाम पर्दे में आल रखा है। खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है। जी हाँ, जैसा कि हसनैन करीमैन की बारगाह में ये शेर अर्ज़ किया, तो आज का मेरा मौजू हसनैन करीमैन की ज़ात बाबरकत और उनकी हयात के बारे में मुख्तसर हाज़री है। और ख्वाहिश और कोशिश थी कि एक हकीर सी हाज़री इस माह मुहर्रम के दौरान हम भी पेश कर सकें। तो अल्लाह ताला का करम है कि आज अल्लाह ताला ने तौफीक दी। तो सबसे पहले जो दोनों शहज़ादे हैं इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के, जिनकी ज़ात बाबरकत के बारे में सरकार ने फरमाया कि मेरा ये बेटा मुसलमानों के दो ग्रोहों में इनके सदक़े और तोफ़ैल सुलह होगी और वो जंग से बच जाएंगे। तो आका की ये पेशन गोई हर्फ बहर्फ हक़ और सच साबित हुई। और फिर बचपन का एक वाक़या हसनैन करीमैन का मशहूर है, जो कि उलमाए कुराम अपने ख़िताबों में बयान भी फरमाते हैं कि बचपन में इन दोनों शहज़ादों के दरमियान राइटिंग का एक मुकाबला हुआ। तो उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हम कोई तहरीर करते हैं, फिर वो फ़ैसला करवाएंगे कि किसका ख़त अच्छा है। तो दोनों शहज़ादे कोई तहरीर करके वो सैयदा की बारगाह में हाज़िर हुए। तो सैयदा ने इनका दिल रखते हुए कोई फ़ैसला न किया, बल्कि इस फ़ैसले को आगे मौला अली की बारगाह में भेज दिया। और फिर वो भी कोई फ़ैसला न करते हुए उन्होंने भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस फ़ैसले को आगे बढ़ाया। और सरकार ने भी किसी शहज़ादे का दिल तोड़ना गवारा न किया कि किससे कम किया जाए, किससे ज़्यादा किया जाए। उन्होंने वो फ़ैसला अल्लाह ताला की बारगाह में भेज दिया। तो वहाँ से भी यानी रब्बुल आलमीन की तरफ से भी वो फ़ैसला दोनों के हक़ में बराबर आया कि दोनों ही शहज़ादों की राइटिंग अच्छी है, दोनों का ख़त अच्छा है। तो आप इस समझें इस वाक़े से कि जिनके लिए आसमान से इज़्ज़तें और अज़मतें और इनाम और इकराम नाज़िल हों, जिनके नाम बड़ी शान से रखे जाएं, जिनके लिए जिनकी बारगाह में जन्नात और फरिश्ते हर वक्त हाज़िरी और नौकरी के लिए हाज़िर हों, उनके मान और मर्तबे के बारे में मुझ जैसा एक हकीर और खसीस क्या उनके मान और मर्तबे और मराकिब बयान करे। तो ये इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फिर जिस तरह से आपको जहर दिया गया, ख़तरनाक जहर था और उससे आपकी शहादत हुई। जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला का फरमान है कुरान पाक में कि शहीद ज़िंदा है। ज़बान से तो न कहो, बल्कि दिल और दिमाग में ये गुमान भी न रखो कि शहीद ख़त्म हो गया या नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक मर गया। इस तरह के अल्फाज तो अल्लाह ताला फरमाता है कि शहीद ज़िंदा है, और ऐसा ज़िंदा है कि वो मेरी बारगाह से हमारे पास से रोज़ी और रिस्क भी खाते हैं, लेकिन तुम लोगों को इस बात का शऊर नहीं है। तो हमारा तो ये ईमान है। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा कि बहुत बड़ा फरमान फरमाया इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के बारे में कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। तो ये बहुत बड़ी इज़्ज़त है। फिर सरकार ने ये भी दुआएं फरमाई कि या अल्लाह, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, आप भी इनसे मोहब्बत करें, फिर जो इनसे मोहब्बत करे आप उनसे भी मोहब्बत करें। तो ये बहुत बड़ी मान और मर्तबे हैं। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी के हालात और वाक़यात और मामलात आप बड़े बड़े उलमा से सुनते और समझते रहते हैं, पढ़ते भी हैं, स्टडी भी करते हैं। माशाअल्लाह मुहर्रम के अशरे के दौरान हम सब बड़े ज़ौक़ और शौक़ के साथ तो गौर करें कि आपने अब अपने वतन की, और वतन भी मदीना मुनव्वरा जैसा, मक्का मुकर्रमा जैसा वतन, उसकी कुर्बानी दी। फिर जान माल के खौफ से आप बरी हुए, और सही माना में कुरान पाक में जो इम्तहानात नाजिल हुए, जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं तुम्हें किसी तरह की कमी से ज़रूर आज़माऊँगा,
تو غور کریں اس واقعے پر، تو وہ دنیا کے سارے امتحان ایک ہی وقت میں امام علی مقام پر نازل ہوئے اور آپ ان امتحانوں میں سرخرو ہوئے، کامیاب ہوئے، اور بڑی بڑی قربانیاں دینے کے باوجود بھی آپ نے اسلام پر کوئی آنچ نہیں آنے دی، اسلام پر اور مسلمان پر کوئی حرف نہیں آنے دیا، اور اسلام کی بقا اور فلاح کے لیے آپ نے یہ ساری قربانیاں دیں، اور یہاں تک آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ آپ کی شہادت وہ سجدے کے اندر ہوئی۔ تو یہ شعر آپ سب کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ جبیں کو سجدے سے نہ دور رکھے مسلم، جبیں کو سجدے سے دور نہ رکھے مسلم، بڑی قیمت چکائی ہے اس کی حسین نے۔ تو ہمیں ان کی زندگیوں سے بہت بڑا سبق بھی ملتا ہے، اور محبتوں کا یہ تقاضا ہے کہ جب ان کی غلامی کے ہم دعوے کرتے ہیں، دم بھرتے ہیں، تو ہمارے اخلاق اور کردار میں بھی ان کی کوئی جھلک ہونی چاہیے۔ اگر ہماری ذات میں، ہماری صفات میں، ہمارے اخلاق و کردار میں ان کی کوئی جھلک، کوئی دلیل، کوئی ثبوت نہیں ملتا، تو پھر یہ ساری باتیں اور یہ سارا گیٹ اپ ایک زبانی خرچ اور زبانی اظہار رہ جاتا ہے، جو کہ کسی کام کا نہیں ہے۔ اور پھر میں نے جو ویڈیو آپ سب کی خدمت میں پہلے بھی پیش کی ہے کہ ایز یو سو سوشل یو ریپ، اس میں مختار ثقفی جو شخص ہے وہ ان کا ذکر کیا تھا۔ تو دنیا میں مظلوم یہ کبھی نہ سوچے کہ بھئی میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہوا اور اس کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ظالم کو کچھ بھی نہیں ہوا، یہ بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں ہے، اور اللہ حق ہے اور حق والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ جیسے فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ تو اس کا فضل، اس کا کرم، اس کی مدد حق والوں کے لیے، سچ والوں کے لیے ہمیشہ آئی ہے اور آتی رہے گی انشاءاللہ تمام زندگی۔ اور امام علی مقام کا جو بدلہ مختار ثقفی نے اس دنیا میں لیا، اس میں بھی تقریباً 6 سال لگ گئے تھے۔ تو دنیا کے بڑے بڑے حالات اور معاملات میں بھی آپ دیکھیں گے کہ انصاف ملنے میں تھوڑی سی دیر ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے ملتا ضرور ہے۔ آخر میں آپ سب کی خدمت میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ مولانا شفیع محمد اوکاڑوی نے جس طرح سے ماشاءاللہ واقع کربلا کے حالات اور معاملات شروع سے آخر تک جس طرح سے انہوں نے بیان کیے، وہ بڑے بے مثال انداز میں انہوں نے پیش کیے ہیں ماشاءاللہ۔ اور ویسے تو ماشاءاللہ کئی علماء نے ان سارے معاملات پر روشنی ڈالی ہے، پر میں جن سے متاثر ہوا وہ انہوں نے، تو آپ ان کا واقعہ کربلا کے حوالے سے جو والیوم نمبر 1، پہلے تو کیسٹس کا زمانہ تھا، والیوم نمبر 1، والیوم نمبر 2، والیوم نمبر 3، اب تو ماشاءاللہ وہ سب کچھ نیٹ پر بھی موجود ہے۔ تو ہم واقعہ کربلا کو سمجھنے کے لیے، جاننے کے لیے اور اس کو اچھی طرح سے سننے کے لیے آپ ان کو ضرور سنیں زندگی میں ایک دفعہ۔ اور انہی کے ان آخری چند اشعار پر آج کی حاضری مکمل کر رہا ہوں کہ ہزاروں میں 72 تن تھے تسلیم و رضا والے، ہزاروں میں 72 تن تھے تسلیم و رضا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے۔ اور حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی، حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی، یہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے۔ اور یہ نعرہ حر کا تھا جس وقت کے لشکر شام سے نکلا، یہ نعرہ حر کا تھا جس وقت کے لشکر شام سے نکلا، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے۔ اور پتہ کسی نے جب پوچھا تو حضرت نے فرمایا، پتہ کسی نے جب پوچھا تو حضرت نے فرمایا کہ مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا والے، مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا والے۔ تو ان اشعار کے ساتھ، ان جذبات اور الفاظ کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں ایک دفعہ پھر سلام عرض کرتا ہوں۔ دعا ہے ہماری کہ اللہ تعالیٰ وطن عزیز پاکستان کو سلامت رکھے اور اس کے غیور عوام کو سلامت رکھے، اور ہمیشہ اس میں حق اور سچ کی ایک جیت ہو، حق اور سچ کی حکومت ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو، ہم سب کو خوش اور آباد رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔